अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सामिईन व नाज़रीन व प्यारे बच्चों, चैनल में खुश आमदीद। वेलकम, मरहबन बिकुम। आज हम इंशाअल्लाहुल अज़ीम सीखेंगे छठा कलमा। पीछे हमने सीखा था पांचवा कलमा, अब हम सीखेंगे छठा कलमा। जो फर्स्ट टाइम मेरी वीडियो देख रहे हैं उनसे रिक्वेस्ट है कि वो पिछले असबाक को देख लें और इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें ताकि अगली वीडियो उनको अच्छी तरह से समझ आ सके। जज़ाकुमुल्लाहु खैरन अहसनल जज़ा। जी शुरू करें। अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका। प्यारे बच्चों, इन्नी पे मद करें। अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका। मिन अन उशरिका बिका शैअन व अना अअलमु बिही व अस्तगफिरुका लिमा ला अअलमु बिही तुबतु अन्हु व तबर्रअतु मिनल कुफ्रि वश्शिर्की। रा को बारीक पढ़ें, रा से पहले ज़ेर आ जाए तो रा बारीक पढ़ा जाता है। वश्शिर्की वल किज़्बी वल गीबती वल बिदअती। दाल पे कलकला करें। वल बिदअती वन नमीमती वल फवाहिशी वल बुहतानी वल मआसी कुल्लिहा व अस्लमतु व अक़ूलु ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका मिन अन उश्रिका बिका शैअन व अना अअलमु बिही व अस्तगफिरुका लिमा ला अअलमु बिही व अस्तगफिरुका लिमा ला अअलमु बिही तुबतु अन्हु व तबर्रअतु मिनल कुफ्रि वश्शिर्की वल किज़्बि वल गीबति वल बिदअह वन नमीमति वल फवाहिशि वल बुहतान वल मआसी कुल्लिहा व अस्लमतु व अक़ूलु ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। अब हम छठे कलमे का
ترجمہ کریں گے لفظی. اللہم اے اللہ، انی بے شک میں، اعوذ پناہ میں آتی ہوں یا آتا ہوں، کا تیری، من سے ان یہ کہ، اشرکا میں شریک ٹھہراؤں، بکا تیرے ساتھ، شیئن کچھ بھی، کسی شے کو، وَأَنَا اور میں، اعلم جانتا ہوں، بھی اس کو، وَأَسْتَغْفِرُکَ اور میں بخشش طلب کرتی ہوں یا کرتا ہوں تیری، لِمَا لا اس کی جو، لا نہیں، اعلم میں جانتی، بھی اس کو. تُبْتُ میں توبہ کرتی ہوں، عنہ اس سے، وَتَبَرَّأْتُ اور میں بیزار ہوں، من الکفر کفر سے، والشرک اور شرک سے، والکذب اور جھوٹ سے، والغیبت اور غیبت سے، والبدعت اور بدعت سے، والنمیمت اور چغلی سے، والفواحش اور بے حیائیوں سے، والبہتان اور بہتان سے، والمعاصی اور تمام گناہوں سے، کلیہا سارے کا سارا، واسلمت اور میں اسلام لائی، واقول اور میں کہتی ہوں، لا نہیں، الہ کوئی معبود، الا سوائے، اللہ اللہ کے، محمد رسول اللہ اللہ تعالیٰ کے رسول ہیں، صلی اللہ علیہ وسلم.